बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रुकैया गुल अपने चैनल रुकैया की ज़िंदगी में वेलकम करती है। आज ब्लॉग का आगाज़ करते हैं। ये मेरा 5वां ब्लॉग है। जो मुझे देखते हैं, पसंद करते हैं, तहे दिल से उनकी शुक्रगुज़ार हूँ। मेरी दुआएं सब के लिए, और आप लोग भी मेरे लिए दुआ क्या करें, मेरी फैमिली के लिए, मेरे लिए। जितने भी ज़िंदगी के दिन हैं, अल्लाह ताला ईमान के साथ, सेहत के साथ रखे। तो हमारा ब्लॉग स्टार्ट होता है मेरी शादी की रियल ज़िंदगी के 40 साल। उम्मीद है देखने वाले मेरी लाइफ से बहुत कुछ सीखेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी लाइफ भी अच्छी और कामयाब गुजरेगी। तो उसके लिए क्या कुछ होता है, कैसे कैसे लाइफ को, जैसे एक मौसम है, पतझड़, बहार, खिज़ां, धूप, गर्मी, सर्दी, इसी तरह से इंसान की लाइफ में भी सब कुछ आता है। इसी तरह लाइफ है, जैसे मौसम, इंसान की लाइफ भी इस तरह की होती है। तो आगाज़ करते हैं ब्लॉग का। बिस्मिल्लाह के साथ स्टार्ट किया है। तो हम आ चुके थे मीना में 3 दिन ठहरना होता है। जब हम पहुँचे तो कंकरियाँ, थोड़ा रेस्ट किया, कंकरियों के लिए चले गए। कंकरियाँ मारी शैतान को। 3 दिन वहाँ स्टे होता है। कंकरियाँ मारने के बाद कुर्बानी की, एहराम खोल दिए गए। तो नसीब का गोश्त था जो लाए, माशाल्लाह बहुत बड़ा पतीला। मेरे खामद ने अपनी साइड पे 2 जेंट्स पहुंच चुके थे, तीसरे ये थे। फिर उन्होंने कुर्बानी का गोश्त काफ़ी सारा बनाया। उस वक्त और सिस्टम था, ज़बह करने वाले भी होते थे लोग। जैसे हमारे आजकल पाकिस्तान में भी हम भी कुर्बानी करते हैं, वो भी काफ़ी लोग होते थे करने वाले, कुर्बानियाँ करके देते थे, हिलाल करके, कुर्बानी करके। तो अब तो एक अलहदा जगह पर मुकर्रर की गई है। वो कुछ और सादगी वाला टाइम था। तो गोश्त लेके आए। जब पूरा काफ़िला पहुंचा असल मकसद, तो सालन तैयार था। बस सब ने रोटियां तो खैर बाहर से ले लेते थे। सब ने माशाल्लाह पेट भर के खाना खाया, थोड़ा बहुत रेस्ट किया। सब ने, हर कोई अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कंकरियाँ हमारी फारिग होते गए, तो इसी तरह से उम्रे के लिए सब निकल गए। क्योंकि ये बग़ैर एहराम के उम्रा होता है। हज के दिन में जो 3 दिन में हज करना होता है, उसी हज के दिन बग़ैर एहराम के उम्रा होता है, वरना एहराम के साथ ही उम्रा होता है। तो मर्द एहराम नहीं बांधते, जो आम लिबास होता है उसी के साथ ही उम्रा करते हैं। तो औरत का तो सर बाल वैसे ही ढांपे होने चाहिए, चाहे नमाज पढ़े, जो चाहे उम्रा करे, चाहे एहराम, उसका तो सर ढांपा हुआ होना चाहिए। तो उसके लिए तो हर वक्त ही जायज़ है। तो ये है कि मर्द एहराम नहीं बांधता। तो खैरियत के साथ उम्रे का फ़र्ज़ अदा किए। कोई किस टाइम पहुंचा, कोई किस टाइम पहुंचा। तो इस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह आके रात को रेस्ट किया। सुबह का दिन दूसरा था। फिर कंकरियाँ मारी, किसी की कुर्बानियाँ रहती थी, उन्होंने कुर्बानियाँ की। जैसे जैसे अपनी नमाज, फ़राइज़, दुआएं, सब कुछ वो चलता रहा। तीसरे दिन सब ने कंकरियाँ मारी, हर कोई अपने घरों की तरफ रवाना हो गया। तो मेरे वालिद साहब भी मक्का में ठहर गए, अपने जो भी उनकी फ्रेंड थे उन्हीं के यहाँ। तो प्रोग्राम यही बना था इंशाल्लाह। कोई ऐसे फ़ोन वाले सिस्टम तो नहीं होते थे, मोबाइल वगैरह वाले। तो फ़लाँ दिन इंशाल्लाह मदीना चलेंगे। 1-2 दिन रेस्ट किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मदीना मुनव्वरा का दिन आ गया, जहाँ हम मक्का की सारी ज़ियारतें कंप्लीट कर चुके थे। जितने दिन रहे यहाँ, हम इंशाल्लाह मदीने के लिए रवाना हुए। उस वक्त मदीना मुनव्वरा में जाने के लिए पुराना रास्ता बदर वाला होता था। तो वहीं पुराने रास्ते से हम गए। माशाल्लाह बदर की ज़ियारत की। वहाँ कुआं था, जंग मैदान वाला था, सब कुछ देखा, सारी ज़ियारतें की। कम उम्री
شغل، جیسے بچے خوش ہوتے ہیں. ایک اتنی تو سینس تھی الحمدللہ، تربیت میں بھی تھی، مسلمان بھی تھے، قرآنی تعلیم بھی تھی، دینی دنیاوی دونوں تھیں. تو اتنی تو سمجھ تھی الحمدللہ، احکامات کا سب کا وہ بھی محبت تھی. خوش قسمت تھی میں الحمدللہ. اتنی کم عمری میں نے حج کیا، زیارتیں کی. تو خیریت کے ساتھ ہم چلے گئے. سفر گزرتا گیا، پہنچ گئے مدینہ منورہ، ہوٹل بک کرایا، وہاں رہے. تھوڑا فاصلہ ہوتا تھا. میرے والد صاحب تھے، ایک مائیں تھی، ایک ہمارے ساتھ ایک بزرگ تھی جو میرے والد کے بہت کلوز فرینڈ تھے. انہوں نے ہی اپنی میرے والد صاحب کی ذمہ داری پر اس کو بھیجا تھا. تو وہ جب ہم آئے وہ بھی ہمارے ساتھ ہمارے گھر میں ٹھہری. جو بھی احکام میں جاتی تھی وہ میرے ساتھ ہی پورے کرتی تھی. تو کافی ایجڈ تھی. یہ نصیب ہوئی خوشی مجھے کہ ایک بزرگ کو میں نے اپنے ساتھ ساری زیارتیں کروائی، حج کے ساتھ ساتھ اس کی ہیلپ کی، اس کو ساتھ چلایا، گھر میں سارا کچھ. تو وہ میرے ساتھ ہی رہی. تو اس طرح سے میرے والد صاحب آ بھی جاتے تھے، چلے بھی جاتے تھے، جدہ بھی، مکہ میں بھی. تو اس طرح سے مدینہ میں ہمارے ساتھ چلے. تو وہ جیسے رہے، وہ اماں میرے ساتھ ہی رہتی تھی. تو الحمدللہ مدینہ منورہ پہنچ گئے. تو پھر وہاں کی زیارتیں سٹارٹ ہو گئی. وہاں کے جو قانون ہیں نا مختلف ہیں. اس وقت کوئی زیارت کے لیے اجازت کسی چیز کی بھی نہیں ہوتی تھی. ابیار کہتے ہیں کنویں کو، تو مخفف کر دیتے ہیں بیر، ویسے ابیار ہے اصل نام، بیر کہہ دیتے ہیں، مخفف لفظ ہے. جو بھی حضرت عثمان علیہ السلام کا کنواں تھا، حضرت حمزہ علیہ السلام کی مزار تھی، یا جو بھی کسی چیز کے قریب سعودی حکومت نہیں جانے دیتی تھی. دور سے جہاں سے بھی نظر پڑے دیکھو، ورنہ حرام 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 کہتے تھے. تو ایک دو دفعہ ہمیں ایسے ہوا کہ ہم نے ادھر ادھر دیکھا، کوئی پولیس والا نہیں ہے، تھوڑی سی گاڑی آگے کر دی، ان کی ایک حدود تھی، ان کے آگے نہیں جانا، ایسے شارٹ کٹ کے نکلے ہیں. تو سیٹی کی آواز بجی ہے. تو میرے ہسبینڈ وہیں گاڑی روک دی. تو ان کے خیمے لگے ہوئے ہوتے تھے. تو پھر انہوں نے بلایا. تو کافی دیر میرے ہسبینڈ کو سمجھایا کہ زیارتیں آپ جہاں منع ہے وہاں آگے نہیں جا سکتے. تو تھوڑی بہت بات شات ہوتی رہی. اس کے بعد الحمدللہ سمجھایا بجھایا. پھر ہم یعنی ان کے رولز کو ہم کسی کے بھی نہیں توڑنا چاہیے. تو اس طرح سے ہمارے نصیب میں آج کل جیسے زیارتیں ہو رہی ہیں، یا الحمدللہ میں نے بعد میں جا کے کی ہیں. اس سال یہ نہیں کہ ایک سال ہوتا تھا ان کے قانون، 2-3-4 سال تک رہتے تھے. وہ کوئی قانون نہیں تھا کہ ہم جا کے زیارتیں کرتے، حرام حرام کہتے تھے. جو بھی چیزیں تھیں وہ مسمار کرتے جا رہے تھے. ان کی کوشش تھی کوئی یہاں آ کے ایسے کام، زیارت والے ہم کیسے زیارت کرتے تھے اجنبی، صرف ہم نہیں، بڑی دنیا کے لوگ آتے ہیں وہاں، کافی ممالک آتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، بوسے دیتے ہیں، خاک شفا مٹیاں لے کے جاتے ہیں، جیسے حضرت علی علیہ السلام کا گھر تھا اس طرح سے. تو اس طرح سے وہ سب کرتے تھے. پر وہاں وہ چیزیں ختم کرتے جا رہے تھے، حرام ہے یہ نہ ہو. تو اس وقت سبحان اللہ سبحان اللہ، میں جتنے شکرانے اپنے رب کے ادا کروں بہت کم ہے. ایسے میں جالی کو ہاتھ لگا کے کعبے کی بیٹھتی تھی، جالی مجھے نظر آتی تھی. جہاں حضرت بی بی فاطمہ نماز پڑھتی تھی، حضرت ختیجہ کی جگہ تھی، وہاں جا کے بیٹھتی تھی، میں نماز پڑھتی تھی. میں جالی سے سارے نقشے دیکھتی تھی، اندر کے سب کچھ مجھے نظر آتا تھا. جیسے طواف کرتے ہیں ایسے ایک چکر ڈیلی کا زیادہ نہیں لگانے دیتے تھے. وہ کہتے ہیں شاید کعبہ سمجھ کے یہ طواف کر رہے ہیں، گناہ کر رہے ہیں، حرام کر رہے ہیں. بہت سختی ہوتی تھی. ساتھ بیٹھے رہو، ایسے ہاتھ لگا کے چومنا نہیں ہے، سوائے اللہ کے گھر کے. احکام پورے کرتی تھی، کچھ بھی نہیں کہتے تھے. جتنی دیر میں بیٹھی تھی نماز پڑھتی رہتی تھی، نفلی ادا کرتی تھی، قرآن پاک جا کے صورتیں ایتیں قرآن پاک جو بھی پڑھنا تصویر، مجھے کیا کسی کو نہیں ہٹاتے تھے. اگر یہ کام نہ کرو تو بدعت والے، تو نہ میں کرتی تھی نہ وہ مجھے روکتے تھے. میں جتنی دیر بیٹھتی، 5 نمازیں پڑھی، 2 پڑھی، بیٹھی رہی، وہ اٹھ کے چلے گئے، واپس آ گئے الحمدللہ. تو اب تو
देखने वाले तरसते हैं, जाली कहाँ है, काबा कहाँ है, खान रोज़ा का दरवाज़ा कहाँ है, दूर से वो भी नज़र नहीं आते। बहुत खुश नसीब समझती हूँ मैं अपने आप को। तो मैं सारा कुछ देखती बैठी रहती थी। उस वक्त सिर्फ पिंक पिंक पिलर थे, उसके आगे छतरियाँ थीं जो न्यू नक्शा बनना था। मेरी वीडियो बड़ी हो जाती है, मैं बातों का मुझे इतना सरूर आने लग जाता है, तो बस जब मैं छोड़ती हूँ मुझे बहुत अफसोस होता है। तो उस वक्त नक्शा रखा हुआ था, छतरियाँ बनी हुई थी। वो मस्जिद ही सिर्फ तुर्कियों वाली, उससे आगे बरामदे बने हुए थे। तुर्की वाली मस्जिद, उसके आगे बरामदे थे, जहाँ अब अंदर जाके मैं तो आपको क्या बताऊँ, जहाँ हम नमाज जाके पढ़ते हैं रोज़ा के पास, तो उससे अब पीछे थोड़े बरामदे हैं, वहाँ तक थी, कुछ भी नहीं था। तो दो दरवाजे थे, ऐसे ऐसे दो बरामदे, इस तरफ से मर्द होते थे, इस साइड पे औरतें होती थी। सब एक दूसरे को हम नज़र आ रहे होते थे। मर्द इसी गेट से अंदर आए, औरतें इसी से आए, फिर दोनों ऐसे निकल के अपने वरासा से मिल जाती थी। वो नक्श जैसे बचपन में नक्श हो जाते हैं ना, इसी तरह मुझे सब नक्श हो चुका है। तो हम गुजरते थे चारों तरफ से। एक साइड मैं आपको बता रही हूँ, जब मैं गुजरती थी, हम गुजरते थे, दरवाजे से निकले, बाजार, मार्केट जैसे अब है, अब नहीं है, बल्कि जैसे आप लोग दरबार पे जाते हैं, मज़ारों पे जाते हैं बुज़ुर्गों की, इस तरह से बाजार मेले लगे हुए होते हैं, इस तरह के थे। इतने बड़े बड़े मड़के वाली तस्वीरें देखनी, बचपन था तो मैं पूछती ये किस लिए है, कहते हैं डेकोरेशन के लिए। इतनी बड़ी वो पढ़ी तो नहीं जाती, तो मैं कहती हूँ ये क्या है, ये कहते हैं डेकोरेशन के लिए, रूम में इशारे देते थे। कुछ पाकिस्तानी भी थे वहाँ मुलाजिम, वो भी समझा देते थे बात। वहाँ से आगे जाना, अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत अली का घर बुसीदा हालत में, उनकी खिड़की, उनका सामान, उनकी चीज़ें, वो मोहल्ला पूरा था। वो अल्लाह ताला ने मुझे दिखाया, नसीब हुआ मेरे। उसके बाद फिर रोड क्रॉस करते थे, रोड क्रॉस करने के बाद फिर जन्नतुल बकी आती थी। तो डेली गुजरना, डेली ज़ियारतें करना, डेली देखना। बाज़ार चारों तरफ था, मस्जिद नबी के बाज़ार चारों तरफ था। और मैं खुश नसीब। तो ये महल्ले भी मैंने देखे हैं, खिड़कियाँ भी देखी हैं, दरवाजे भी देखे हैं। इतना बड़ा बड़ा परनाला, जिसे आप लोग पता नहीं क्या कहते हैं, छत का पानी जो नीचे आता है, इस तरह से बना हुआ, इतने चौड़े चौड़े होते थे। और उनके घर इस तरह से बुसीदा नज़र आते थे। जो खजूर है ना, हमारी बीमें डाली जाती है मकान के चारों तरफ से, उनकी बीमें भी थी ऐसे। खजूर के जो बड़े बड़े गाचे कहते हैं हम, वो काट के ऐसे, एक ख़त्म होता था दूसरा उसकी तरफ लगा देते थे, एक ख़त्म होता था फिर यहाँ से, इस तरह से, क्योंकि वो बुसीदा हो चुकी थी, अंदर से चीज़ें नज़र आती थी। तो हज़रत हमज़ा अलैहिस्सलाम की मज़ार पे भी गए, हर जगह पे थे, दूर से, पास नहीं जाना, नज़दीक नहीं जाना, सजदा नहीं करना, खाक नहीं उठानी, सब हराम है, बिदअत है। इस तरह से ये मेरा ब्लॉग हो चुका है काफ़ी मिनट का। तो ये हमारी मदीना में ज़िंदगी गुजर रही थी। हम 10 दिन वहाँ रहे, तो जितने दिन रहे थे कुछ नहीं कहते। तो कैसे रवाना हुए, कब हुए, कौन कौन साथ रहा, किस तरह से मिले, और कितने दिन गुजारे, इंशाअल्लाह फिर सफ़र रवाना करेंगे मदीना से नए व्लॉग में। वादी जमूम, वादी फ़ातिमा, जो मक्का मुकरमा के पास है हमारी रिहाइश थी, उसके लिए, अपने घर की तरफ के लिए। अगर मैं वहाँ थी मदीना में भी खुशी थी, अगर यहाँ सफ़र करके आ रहे थे, ये भी मक्का था, वो भी बहुत खुशी थी।
تو میں نے اتنا قریب سے روضہ رسول اللہ کے پاس رہی، اتنا قریب سے، حسرت ہے، خواہش ہوتی ہے میں دیکھوں، پر میں اتنا اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتی ہوں، جو بیچارے آئے ہوئے ترس رہے تھے، گرین گنبد ادھر سے باہر جا کے دیکھتے ہیں، رب کا شکر ادا کرتی ہوں بہت، میں کو اللہ تعالیٰ نے مجھے ان لوگوں میں شامل کیا، میرے پروردگار نے مجھے ان لوگوں میں شمار کیا جو محمد مصطفیٰ جن کے لیے میرے پروردگار نے دنیا بنائی ہے، میں اس کی جالی کو چومتی رہی، بیٹھی رہی، ہاتھ لگاتی رہی، تالے کو پکڑا، دروازوں کو پکڑا۔ اس کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ مزید اچھے بلاگ لے کے آؤں گی۔ تو وہ لائف ہماری کیسے گزرتی رہی، کس طرح سے ہسبینڈ کے ساتھ، تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی وہ دن۔ تو انشاءاللہ ایک نئے ولاگ میں اس سے بھی بہتر، اس سے بھی اچھا، بڑا مزے کا لے کے آؤں گی۔ ضرور دیکھیں، سبسکرائب کریں، لائک کریں، میرا حوصلہ بڑھائیں، ہمت، تاکہ میں آپ لوگ کے ساتھ سب شیئر کروں اپنی 40 سالہ لائف۔ اجازت چاہتی ہوں دعاؤں کے ساتھ، اللہ حافظ۔